हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। अस्सलाम वालेकुम नन्हे दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक ऐसी कहानी लाई हूँ जिसमें एक नहीं, दो नहीं बल्कि बहुत से सबक मिलेंगे आपको। एक दरिया के किनारे मछेरा चंदू रहता था। उसकी एक बीवी शांता और 2 बच्चे थे जिनके साथ वो बहुत अच्छे तरीके से ज़िंदगी गुजार रहा था। मछेरा जाके मछलियाँ पकड़ता, बाज़ार में बेचता और उसकी बीवी अच्छे से घरदारी चलाती। गोया कि उनकी ज़िंदगी बहुत अच्छी गुजर रही थी। एक दिन मछेरे ने कहा कि मैं आज ज़्यादा मछलियाँ पकड़ूंगा ताकि मुझे ज़्यादा पैसे मिले, जिससे मैं अपनी बेटी चंदा का अच्छे से स्कूल में दाखिला करवा सकूं। शांता ने कहा, ठीक है, लेकिन ज़्यादा की लालच में तुम अपनी जान को खतरे में मत डालना। ये कहकर चंदू चला गया। उसने दरिया के बीचों बीच जाल फेंकना शुरू किया। जब दूसरे मछेरे ने उसे देखा तो उसे कहने लगा, अरे भाई, तुम क्या कर रहे हो? तुम्हें मालूम है ना, दरिया के दरमियान में एक रानी मछली रहती है जो अपने बच्चों के साथ होती है। अगर उसका कोई बच्चा तुम्हारे जाल में आ गया तो हम सब मछेरों की खैर नहीं। चंदू ने कहा, हाँ हाँ, मैं जानता हूँ। जिस तरह से रानी मछली को अपने बच्चों की हिफाजत करनी आती है, इसी तरह से मैंने भी तो अपने बच्चों की हिफाजत के लिए पैसे कमाने हैं। आज मुझे ज़्यादा मछलियाँ पकड़नी हैं, तुम इसकी फिक्र ना करो। ये कहकर उसने जाल फेंक दिया। नन्हे दोस्तों, रानी मछली का एक बच्चा उसके जाल में चला गया। बस रानी मछली को गुस्सा आ गया और उसने पानी में हलचल मचा दी। इस तरह से चंदू अपनी कश्ती पर काबू ना रख सका और वो घायल हो गया। बाकी मछेरों ने जब उसको देखा तो वो उसको लेकर उसके घर ले गए। जब उसकी बीवी शांता ने अपने शौहर को घायल देखा तो उसने रोना शुरू कर दिया। उसने कहा, मैंने तो पहले ही कहा था, पैसे की लालच में अपनी जान को खतरे में ना डालना। ये तुमने ऐसे क्यों कर दिया? अब हमारे घर का खर्चा कौन चलाएगा? वो बहुत ज़्यादा परेशान हो गई और अपने बच्चों की फिक्र करने लगी। शांता ने अपने शौहर का डॉक्टर से इलाज करवाना शुरू किया। डॉक्टर ने कहा, ये बहुत ज़्यादा घायल हो चुका है, इसके इलाज पर बहुत सा खर्चा आना है। मैंने दवाइयाँ लिख दी हैं, आप ये मंगवा लीजिएगा। ये सुनना था कि चंदू और उसकी बीवी बहुत ज़्यादा परेशान हो गए कि अब ये किस तरह से मामला हल होगा। उसकी बीवी के पास चंद पैसे थे। वो सोच रही थी इससे वो अपने शौहर का इलाज करवाए, अपने बच्चों को खिलाए पिलाए या स्कूल में दाखिल करे। शांता बहुत परेशान थी। दिन ब दिन चंदू की हालत भी बिगड़ती जा रही थी। आखिरकार शांता ये सोचने पर मजबूर हो गई कि क्यों ना मैं खुद से काम करना शुरू कर दूं। घर भी चलाऊंगी, पैसे इकट्ठे करके अपने शौहर का इलाज भी कराऊंगी। ये सोचकर उसने अपने गहने सुनारे के पास जाकर गिरवी रखवाए और उससे चंद पैसे ले लिए। फिर दोस्तों उसने मछलियाँ ली और जाके बाजार में फ़रोख्त करना शुरू कर दी। अब ये शांता का रोज़ का मामूल बन गया था। वो घरदारी भी संभालती, बच्चों का ख्याल भी करती, अपने बीमार शौहर की देखभाल भी करती और जाकर मछलियाँ भी फ़रोख्त करती। इस तरह से उसने रोज़ाना मछलियाँ फ़रोख्त करना शुरू कर दिए और पैसे इकट्ठे करके अपने शौहर का इलाज भी करवाती थी। वो मछेरों से मछलियाँ ख़रीद कर लाती और अपने गांव में आकर उनको फ़रोख्त कर देती थी। ए बाची, मछलियाँ लोगी क्या? हाँ हाँ, कितने की देती हो? एक मछली 100 रुपए की है। अरे नहीं, तुम 90 रुपए की दो और साफ़ करके दो। ठीक है बाजी, मैं साफ़ कर देती हूँ। इस तरह से शांता मछलियाँ लेकर आती और फ़रोख्त करती और आहिस्ता आहिस्ता पैसे इकट्ठे करना शुरू कर दिए। एक दिन शांता ने देखा
کہ ایک اور مچھیرا دریا میں جال ڈال رہا ہے اور اس کے جال میں رانی کی 2 بچے آ گئے۔ وہ بہت پریشان ہوئی کہ اگر رانی کو پتہ چل گیا تو وہ تمام مچھیروں کا جینا حرام کر دے گی۔ بس ننھے دوستو، اس نے جتنے بھی پیسے اکٹھے کیے تھے سب جا کر اس مچھیرے کو دے دیے اور وہ مچھلیاں خرید لیں۔ پھر شانتا نے وہ مچھلیاں جا کر دریا میں بہا دیں۔ رانی مچھلی جو کہ پریشان ڈھونڈ رہی تھی اپنے بچوں کو، جب اس نے دیکھا کہ شانتا نے اس کے دونوں بچوں کو واپس دریا میں ڈال دیا تو وہ اس کا غصہ اس کے پیار اور رحمدلی میں بدل گیا۔ وہ بہت خوش ہوئی۔ اب شانتا بیچاری بہت پریشان کہ میرے پاس جتنی بھی جمع پونجی تھی وہ تو میں نے مچھلیاں خرید لیں، اب میں اپنی گھرداری کس طرح سے چلاؤں گی؟ میں اپنے بچوں کے لیے کھانا کیسے لے جاؤں گی اور اپنے بیمار شوہر کا کیسے خیال رکھوں گی؟ اتنے میں رانی مچھلی دریا سے باہر آئی اور اس نے کہا کہ تمہاری ساری پریشانی کا سبب میں ہوں، میں نے تمہارے شوہر کو گھائل کیا تھا، اب میں ہی تمہاری مداوا کروں گی۔ یہ 3 انگوٹھیاں ہیں جو کہ ہیرے کی ہیں، انہیں بیچ کر تم اپنی تمام تر مشکلات آسان کر سکتی ہو۔ شانتا وہ انگوٹھیاں لے کر بہت خوش ہوئی، گھر گئی اور اس نے اپنے گھائل شوہر کو وہ انگوٹھیاں دکھائی اور ساری کہانی سنائی۔ یہ سننا تھا کہ چندو کی آنکھوں سے آنسو آ گئے کہ میں کتنا برا ہوں، میں نے تمہارے لیے کتنی مشکل کھڑی کر دی اور تم کتنی اچھی ہو کہ تم نے پریشانی میں بھی میرا ساتھ دیا اور اس مشکل حالات کو کتنی سمجھداری سے حل کیا۔ یہ سن کر وہ دونوں بہت خوش ہوئے۔ بس شانتا نے اس انگوٹھیوں کو بیچا اور بہت سا پیسہ لے کر اپنے شوہر کا علاج کروانا شروع کر دیا۔ دوستو، چند ہی دنوں میں اس کا شوہر بالکل ٹھیک ہو گیا اور شانتا نے اپنے بچوں کو بھی اچھے سے اسکول میں داخل کروا دیا۔ اس طرح سے ان کے گھر میں ایک بار پھر سے خوشحالی آ گئی۔ ڈاکٹر نے بتایا کہ اس کا شوہر اب بالکل ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اس نے اپنے بچوں کو بھی اچھے سے اسکول میں داخل کیا، جس کی وجہ سے اس کے بچے بھی پڑھنے لکھنا شروع کر دیا۔ اب شانتا کے گھر میں بہت ہی خوشحالی آ چکی تھی۔ شانتا اپنے بچوں اور اپنے شوہر کو لے کر دریا کے کنارے گئی۔ وہاں رانی مچھلی کا شکریہ ادا کرنے کے لیے چندو نے اپنے کیے کی شرمندگی ظاہر کی اور اپنے ساتھ مدد کرنے پر شکریہ بھی ادا کیا۔ دیکھا ننھے دوستو، اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملا کہ جو لوگ کسی کے ساتھ اچھا کرتے ہیں ان کے ساتھ کبھی بھی برا نہیں ہوتا، اور جو لوگ لالچ کرتے ہیں ان کو اس کی سزا مل کر ہی رہتی ہے۔ اور ایک سبق اور دوستو، کبھی بھی مشکل میں گھبرانا نہیں چاہیے، کیونکہ خدا اس کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو ہماری آج کی کہانی پسند آئے گی۔ پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔